मेरी उम्र 40 साल थी। मेरा नाम सुनीता है और मैं अपने घर की सबसे छोटी लड़की थी जिसकी शादी होना बाकी थी। और शादी इसलिए नहीं हो रही थी क्योंकि मेरा वजन बहुत ज्यादा था। जो भी आता मेरे मोटापा को देखकर वापस चला जाता। अब तो मेरा दिल टूटने लगा था। मैं अपने मोटापे को कम करने के लिए कई नुस्खा कर चुकी थी मगर कोई भी काम नहीं आया। इन्हीं दिनों मम्मी ने देख देख कर भाई की शादी भी कर दी क्योंकि मेरी वजन की वजह से भाई की शादी भी रुकी हुई थी और भाई अब मुझे बदुआएं देने लगा था। अब मैंने सोचा बेटी की शादी फिर हो जाएगी। अब बेटी की शादी करती हूँ, बहू घर आएगी तो कोई ना कोई नया रिश्ता भी हाथ आएगा। और फिर अम्मी अब भाभी को व्यवहार लाइन में देखती हैं रह गई। भाभी इतनी खूबसूरत पतली बदन वाली गोरी चिट्टी लड़की थी जो उसे देखता देखता ही रह जाता था। और मैं बहुत खुश थी लेकिन मुझे थोड़ा सा जलन भी हुई थी। जोड़े ही दिनों में मेरी भाभी से दोस्ती हो गई थी। भाई मुझे बातचीत नहीं करती थी लेकिन मैं उनसे स्मार्ट का राज जरूर पूछना चाहती थी। कुछ दिन में ही मेरी भाभी के साथ बहुत ही अच्छी दोस्ती हो गई थी। भाभी मुझसे बहुत कहती थी जल्दी से शादी कर लो। मैं भाभी से पूछती कि मैं शादी कैसे कर लूँ, मेरे पास तो ना ही आप जैसी खूबसूरती है ना ही मेरा वजन ऐसा है कि कोई मुझे नजर भर के देखे। मैं भाभी बोली इसमें क्या है, मैं तुम्हारा इसका सारा इलाज कर दूंगी। और भाभी भी हैरान देखने लगी कि भाभी मेरा इलाज कैसे करेंगी। बोली कि तू अभी कपड़ा बदल ले, हम डॉक्टर की क्लिनिक चलते हैं। मैं बहुत ज्यादा खुश हो गई थी। मुझे तो यकीन आ गया था आज पहली बार किसी ने मुझे डॉक्टर के पास जाने को कहा था। सभी लोग यही कहते कि तू रोटी बहुत खाती है, कम खा ले तो ठीक हो जाएगी। भाभी ने बाहर जाकर एक रिक्शा रोका, फिर मुझे बड़ी आहिस्ते के साथ उसमें बैठाकर कहा, बोली चलो मैं तुम्हें क्लिनिक को लेकर आती हूँ। मैं बहुत खुशी खुशी भाभी के साथ बैठकर तकरीबन आधे घंटे में एक क्लिनिक में पहुंच गई। मगर मुझे बड़ी हैरत हुई थी, क्लिनिक पर कोई बोर्ड वगैरह नहीं लगा हुआ था, ना इसमें कोई ज्यादा लोग थे। जैसे कुछ लड़कियां वहां बाहर बैठी हुई थी जबकि कुछ लड़कियों के चेहरे पर बड़े बड़े दाग दाने और धब्बे थे। उनके देखकर कुछ अपना काफी बेहतर लगा। थोड़ी ही देर के बाद एक लड़की अंदर आई। वह उन सब लड़कियों को देखने लगी जो उस कमरे में मैं बैठी हुई थी। फिर उसकी नजर मुझ पर पड़ी तो उसने अजीब अंदाज से मुस्कुराते हुए मेरी भाभी को इशारा किया। भाभी ने भी इस इशारे में ही कुछ कहा। मुझे लेकर बाहर आ गई। वो लड़की मुझे देखकर बहुत खुश हुई। भाभी ने मुझे कहा कि यह लड़की जो भी पूछे को सीधा सीधा जवाब दे देना, फिर यह मुझे बड़ी डॉक्टरनी के पास लेके जाएंगे, उससे तुम्हारा मसला हल हो जाएगा। मुझे क्या पता था कि मेरी किस्मत बदलने वाली है और भाभी पर अगर मैं एक बड़ी गलती करने वाली हूँ। वो लड़की मुझे कमरे में ले गई। वहां पर भाभी मौजूद नहीं थी। मुझसे कहने लगी तुम्हें तुम्हारे मोटापे को नापना होगा, पता लगाना पड़ेगा कि जिसमें पानी कितना है और चर्बी कितनी है। तुम इस बेड पर लेट जाओ और मशीन लेकर आती हूँ। मैं बहुत हैरान हुई लेकिन भाभी ने कहा था कि चुपचाप इस लड़की की बात मान लेना, ऐसा ना हो कि बाद में कोई मसला। मैंने फौरन ही बेड पर लेटकर उसको कहने के मुताबिक आंखें बंद कर ली। उसके बाद भगवान जाने क्या हुआ मैं नहीं जानती। कुछ देर गुजरे की आवाज आने लगी। शायद वो लड़की कमरे में दाखिल हुई थी। बस फिर क्या था, मेरी आंखों पर किसी ने पट्टी बांधी। मुझे बहुत डर लग रहा था क्योंकि भाभी भी आसपास नहीं थी। पट्टी बांधने के बाद मुझे कुछ पता नहीं चला। फिर जब मेरी पट्टी खुली तो मैं बिल्कुल वैसी थी जिसमें मुझसे कोई बदलाव नहीं आए थे। और यह अमल तकरीबन 5 से 7 मिनट का था। पता मुझे अपने पूरे जिस्म में जलन ही महसूस होने लगी। मैंने उन लड़की से पूछा ये क्या था, मेरे साथ तुमने क्या किया। बोली मैंने तुम्हारा अल्ट्रासाउंड किया। इसमें हैरान वाली कौन सी बात है। अल्ट्रासाउंड। मेरे दिमाग में फिर से बातें फिरने लगी। अल्ट्रासाउंड तो उन लड़कियों का किया जाता है जिसको कोई बच्चा वगैरह या मामला। फिर अल्ट्रासाउंड के लिए पेट का इस खास किस्म की पानी लगाया जाता है और मशीनें भी दूसरी। इस लड़की ने तो मुझे हाथ तक नहीं लगाया था। फिर कौन सा अल्ट्रासाउंड था जो बिना देखे हो गया। मुझे बहुत अजीब लग रहा था। फिर वो मुझे अपने सामने बिठाकर बातें करने लगी कि तुम्हें कब से मोटापा है, खाती कितना हो। मेरी सारी बातें जो मैं बोल रही थी वो एक कॉपी पे लिखती जा रही थी, यहाँ तक कि सारी जानकारी। और मैं अपनी भाभी के अंदर भेजो। मैं डरते डरते बाहर चली गई। मुझे तो पता नहीं था कि मेरा वजन कब भी हो पाएगा या नहीं। भाभी को मैंने अंदर कमरे में भेज दिया, खुद को दरवाजे से बाहर खड़ी हो गई। मुझे दरअसल अजीब लग रहा था कि मैं यहाँ खड़ी रही हूँ। मैं तभी दरवाजे के करीब जाकर खड़ी हो गई तो मेरे कानों में अभी भाभी और उन लड़कियों की बातें पड़ने लगी। यूं कहिए कि बातों की आवाज बढ़ने लगी। तभी मुझे अंदर से हंसने की आवाज आई। तब मैं हैरान हो गया कि भाभी इस लड़की से अच्छी दोस्ती थी या इसे जानती थी पहले से, क्योंकि उन दोनों के हिस्से की आवाज बाहर तक आ रही थी। खैर मैं कुछ कर नहीं सकती थी, मेरी भाभी ही मेरा सब कुछ थी। भाभी थोड़ी देर के बाद कमरे से बाहर आई। उनका चेहरा बिल्कुल सपाट था। कहने लगी जल्दी से घर चलो,
اب کافی دیر ہو گئی، تمہارا بھائی بھی آنے والا ہوگا۔ میں بھابھی کی اس ہڑبڑی کو سمجھ نہیں پائی کہ اس کے پیچھے پیچھے آ گئی۔ بھابھی نے فوراً جا کر روڈ پر رکشا کیا اور اس میں بیٹھ گئی۔ راستہ پورا بھابھی نے مجھ سے کوئی بات نہیں کی، میں گمسم ہی رہی۔ ماتے آدھے گھنٹے میں ہم دونوں گھر پہنچ گئے۔ بھابھی نے رکشے والے کو پیسے دیے اور واپس بھیج دیے۔ رکشے والا مجھے دیکھ کر بڑی افسوس بھری نظروں سے دیکھ رہا تھا، لگتا تھا جیسے اسے کچھ معلوم ہو، وہ مجھے بتانا چاہتا تھا۔ اس نے مجھے آواز بھی دی، رکیے مت، بات سنیے۔ بھابھی نے اسے چھڑک کر وہاں سے بھگا دیا۔ میں بہت پریشان ہوئی تھی، میرا تو دل چاہ رہا تھا کہ میں بھابھی سے ساری باتیں پوچھ لوں۔ اس نے کہا کہ میں بھائی کو بتا دوں گی، لیکن میں کیا کر سکتی تھی، میرا وزن بہت زیادہ تھا اور اس کے لیے بھابھی نے ہی میرا علاج کروانا تھا۔ جیسے ہی ہم گھر میں داخل ہوئے، بھابھی مجھ سے بات کرنے کی بجائے سیدھا اپنے کمرے میں چلی گئے اور میں بھی ان کے پیچھے پیچھے گئی۔ شاید وہ مجھے میرے علاج کے بارے میں کچھ بتائے گی، مگر انہوں نے فوراً سے دروازہ بند کر لیا اور میں باہر بدھ کی طرح کھڑی دیکھنے لگی۔ کافی دیر بھابھی کا انتظار کیا مگر وہ کمرے سے باہر نہیں نکلی۔ اسی طرح عجیب عجیب خیال سوچ کر میں اپنے کمرے میں آ گئی۔ تبھی امی نے مجھے بلایا، کہا کہ بھابھی تم کو بلا رہی ہیں۔ میں باہر گئی تو بھابھی بہت خوش لگ رہی تھی، میرے گلے لگ کر بولی، تو میری سب سے اچھی بہن ہے، میں آج بہت خوش ہوں، تیرا علاج بھی ہو جائے گا۔ مجھے بھی بہت خوشی ہوئی۔ بھابھی کے چہرے سے خوشی کا رنگ جھلک رہے تھے۔ انہوں نے مجھے اپنے سے 2000 روپے نکال کے دیے اور بولی، لے تو بھی لے لے، میری طرف سے کھا لینا۔ میں پریشان ہو کر بولی، بھابھی تو مجھے موٹاپے کے علاج کے لیے لے کر گئی تھی اور اب کھانے کے لیے مجھے پیسے دے رہی ہے، یہ بات کیا ہے ہوئی؟ میرے پوچھنے پر بھابھی ہنس پڑی، اور اس میں کیا بات ہے، تو کھانا پینا کر لے، کل سے تو اچھی طرح سے ڈائٹنگ کرنا، میں تمہارا علاج بھی کروں گی، اور ہاں، اس ڈاکٹر نے مجھے دوا بھی دی ہے، اس دوا سے 2 ہفتے سے تو میرے پیٹ کی چربی پگھل کر ختم ہو جائے گی۔ یہ بات سن کر میں بہت خوش ہوئی۔ اچھا، سچ میں مجھے تو لگا تھا کہ اس میں کچھ خطرے والی بات کی ہے، یا شاید میں لاعلاج ہوں، میرا کوئی علاج نہیں ہو سکتا۔ میری بات پر بھابھی ہنس پڑی اور پھر بڑی ہی شیطانی مسکراہٹ چہرے پر سجا کر بولی، تمہارا علاج ممکن ہے میری جان، بس تمہیں تھوڑا صبر کرنے کی ضرورت ہے۔ بھابھی کی ایسی باتیں سن کر پھر میں خاموش۔ اس ہلے گلے میں پتہ ہی نہیں چلا کب میرا بڑا بھائی گھر آ گیا۔ میں نے اور مہندر نے خوب مزہ کیا، ہم لوگوں نے باہر سے کھانا منگوایا اور کھایا۔ ان سب میں اپنی دوا کے بارے میں بھول گئی تھی۔ سب کاموں میں فارغ ہو کے بھابھی نے میرے کمرے میں آئی، ان کے ہاتھ میں چھوٹی سی شیشے کی بوتل تھی، میری طرف دیکھتے ہی بولی تھی کہ ڈاکٹر نے مجھے دی ہے، اس سے کیا ہوگا، یہ بہت چھوٹی سی دوا ہے۔ اور میں نے کہا کہ نہیں، اسے تو اثر ہوگا، یہ بہت اثردار دوا ہے۔ کیا کہہ کر بھابھی بوتل مجھے دکھائی، اس میں کسی خاص قسم کا تیل تھا۔ بھابھی نے مجھے بتایا کہ کان میں ڈال کر رات بھر سو جانا، صبح اٹھو گی تو وزن کم ہونے کے لیے اس میں بہت ساری بدلاؤ آنا ضروری ہو جائے گی۔ بھابھی کے پاس سن کر میں بہت خوش ہوئی۔ بھابھی نے کہا کہ یہ دوا بہت مہنگی ہے، میں نے تمہارے لیے 20,000 روپے کی لی ہے، اس کو بہت خیال رکھنا، ایک ایک قطرہ تیل کا کان میں ڈالتی رہنا، اس سے تمہیں بہت زیادہ مدد ملے گی۔ میں بھابھی کی بات سن کر بہت شکرگزار ہوئی۔ پھر اچانک بھابھی کو کچھ یاد آیا اور بولی، بات سنو، تم اس دوا کے کھانے کے بعد ہمیں کمرے میں ہی رہنا، ادھر ادھر جانا نہیں، اس سے نیند بہت آتی تو بھابھی کی کہیں نہ کہیں نہیں جائے گی، آپ فکر نہ کریں، پورا کورس کرے گی۔ بہت اچھی بات ہے، چلو میں چلتی ہوں، رات بہت ہو گئی ہے، کہہ کر بھابھی میرے کمرے سے چلی گئے۔ اور اس شیشے کو دیکھتے ہی میری بہت ہی چھوٹی سی تھی، اس میں جیسے ہی لگتا تھا تیل نہیں بلکہ زہر کا قطرہ ہے۔ میں نے اسے کھولا تو ایک عجیب سی بدبو میرے ناک میں ٹکرائی تھی۔ خیر میں نے دروازہ بند کیا اور اس کا استعمال کرنے کے بعد میں سو گئی۔ مجھے اس رات بہت گہری نیند آئی تھی، کافی دیر میں سوتی رہی، بالکل ایسے جیسے کوئی بے ہوش ہوتا ہو۔ صبح کے 12 بجے تھے، میرا دروازہ زور زور سے بجا۔ امی کی آواز سن کر میں بہت زیادہ ڈر گئی تھی، کیونکہ ایسا پہلے کبھی نہیں ہوا تھا۔ اٹھتے ہی میری نظر گھڑی پر پڑی تو میں حیران رہ گئی کہ صبح کے 10 بج رہے تھے۔ حالانکہ ایسا ہونا چاہیے تھا کہ میں صبح 10 بجے تک آج تک کبھی نہیں اٹھی۔ میں نے ہمیشہ اپنی زندگی مناسب طریقے سے گزاری ہے کہ پھر جیسے میں نے دروازہ کھولا تھا، امی پہ نظر پڑی، پریشان ہو کر مجھے دیکھنے لگی۔ ارے بیٹی، کیا تم تو بہت جلدی اٹھ جایا کرتی ہو، آج ایسی کیا بات ہو گئی؟ امی کے کہنے پر میں سچ میں خود کو حیران سے دیکھنے لگی۔ میرے جسم میں بھی بدبو آ رہی تھی، مجھے لگا کہ جیسے کیچڑ میں سوئی ہوں، کیونکہ میرے کپڑوں میں عجیب قسم کی بدبو آ رہی تھی، سیدھے سونگھنا نہیں جا رہا تھا۔ وہ شکر ہے کہ امی نے اس بات کو محسوس نہیں کیا۔ میں ناشتے پر جانے سے پہلے نہانے کے لیے اپنے کمرے سے چلی گئی، نہا دھو کر باہر نکلی، اپنے کو تر و تازہ محسوس ہوا۔ مجھے بہت برا ہی لگ رہا تھا کہ اس طرح سونے میں میرے کپڑے پہلے بدبو دار کبھی نہیں ہوتے، لیکن آج تو ایک عجیب ہی معاملہ میرے ساتھ پیش ہو رہا
था। थोड़ी देर बाद मैं नाश्ते पर गई, भाभी मेरे साथ बैठी थी। मुझे देखकर भाभी बहुत खुश हो रही थी। बोली, रात भर को नींद कैसी आई? मैं भाभी को यह भी नहीं कह सकती थी मुझे बहुत ज्यादा नींद आई, बल्कि नशे वाली नींद आई, क्योंकि अम्मी के साथ बैठी थी। और हो सकता है कि मुझे इस बात पे डांटती कि तुम भाभी के साथ अकेले क्लिनिक क्यों गई थी। यूं ही मैं चुप रही। थोड़ी देर बाद भाभी ने खुद ही मुझे अपने कमरे में आने का इशारा किया। मैं जैसे ही उनके कमरे में गए थे, भाभी बहुत खुश थी। बोली कि देखो सापी, सब वजन कम एकदम नहीं होता, तो उन्हें कुछ महीने मेहनत करना पड़ेगा। इसका तेल का बाकायदा ऐसे इस्तेमाल करना होगा। लेकिन इससे पहले मैं तुम्हारा एक और जगह टेस्ट करवाना चाहती हूँ। उस टेस्ट के बाद ज्यादा अच्छे से पता चलेगा कि तुम्हें कौन सी दवा की जरूरत है। तुम तो जानती हो तुम्हारा मोटापा खतरनाक हद तक भर चुका है। अब अगर तुम किसी से शादी करोगी तो मैं तुम्हें अपनी माँ के बराबर समझूंगी। मैं तुम्हारा वजन 40 साल की औरत से भी ज्यादा है। यह बात सुनकर मैं डर गई। मैंने कहा, भाभी आपने जो टेस्ट करवाना है मैं आपके साथ चलने को तैयार हूँ, लेकिन भगवान के लिए मेरे मोटापे पे कुछ भरे करे। भाभी ने भी डॉक्टर का कोर्स किया है, इसलिए मुझे उन पर बहुत ज्यादा भरोसा था। भाभी ने कहा कि आज शाम को चलेंगे। शाम को तैयार होकर हो गई। भाभी ने उस तरह रिक्शे वाला बुलाया, मुझे लेकर उसके क्लिनिक चली गई। मैं इस बार पूरी ईमानदार थी, क्योंकि हम पहले भी यहाँ आ चुके थे। मैं भाभी बोली, तुम इस कुर्सी पे बैठ जाओ, मैं थोड़ी देर बाद डॉक्टर साहिबा को लेकर आती हूँ। कुर्सी पर बैठी डॉक्टर साहिबा कुछ मिनटों में आई। फिर वो आधे मुझसे कहने लगी, अब पतली नजर आने लगी हो। यह कहकर वो बुरी तरह हंसने लगी, जबकि मैं हैरान थी कि ऐसा तो किसी ने आज तक कहा ही नहीं था। मैं पतली लग रही हूँ, क्या ये लोग मुझे बेवकूफ़ बना रहे हैं? मैंने देखा तो उस लड़की हाथ में कपड़े थे जो नए लग रहे थे। उस लड़की ने वो कपड़े भाभी को दिए। भाभी ने उस कपड़े को लाकर मुझे दिए और बोली, जाओ जाकर बाथरूम में इसके कपड़े बदल कर आओ, फिर क्या इसी से तुम्हारा चेकअप होगा। मैंने कपड़े देखे तो वो बहुत ही किसी दुल्हन के जैसे कपड़े थे। लग रहे थे कि इन कपड़ों ने मेरे चेकअप का कोई बंदोबस्त होगा, क्योंकि ये कपड़े अस्पताल के हरगिज ना थे। मैं हल्के नीले कपड़े से वाकिफ थी। मैं तो बहुत पहनने में आराम होते हैं कि ये कपड़ा बहुत ज्यादा चमकीला भड़कीले थे। और हैरत निगाहों से भाभी को इस लड़की को देख लगी। अरे जाओ भी पहन कर आओ ना, मैं तुम्हारा इंतजार कर रही हूँ। मेरे पास इतना वक्त नहीं, मेरे पास और भी मरीज है। इसके बाद मैं उनके रूम में आ गए। मैं बाथरूम में जाकर वह कपड़े लटकाए और चेंज करके बाहर आ गए। वो कपड़े मुझे पूरे थे, वरना इस तरह के कपड़े कभी मुझे पूरे नहीं आते थे। वह औरत मुझे कपड़े पहनाकर एक कमरे में ले गई। मुझसे कहने लगी कि तुम थोड़ी देर बैठी रहो, और हाँ, तुम सामने उस शीशे के सामने देखना, हिलना डलना नहीं। उस लड़की के हिदायत पर अमल करने लगी। सामने एक दम शीशा रखा हुआ था जिसे देख रही थी। यहाँ मुझे बैठी काफी देर बैठी थी। उसने उसने मुझसे कहा कि तुम उठकर खड़ी हो जाओ और हिलना नहीं तो तुम्हारे लिए मसला कमरे में सेट कर चुकी हूँ। उसने तुम्हारा चेकअप हो जाएगा। फिर उसने मुझसे कुछ और भी बातें की और बोली, अब तुम लोग चले जाओ, तुमसे 3 हफ्ते बाद मुलाकात करना। जो दवा मैंने तुम्हें दी थी वो तुम पर असर नहीं कर रही है। उसके बाद से तुम ठीक होने लग जाओगे। वैसे भी तुम्हारा वजन 5 किलो कम हो गया। मैंने तुम्हारा वजन कर लिया है। वो लड़की बोली। मैं बहुत हैरान होती, वजन करने जैसी कोई बात नहीं हुई थी। मैंने उस घर आ गया। भाभी इस बार बहुत परेशान थी। मुझे हैरत थी कि पहले की तरह वह खुश नहीं लग रही थी। उन्हें देखकर मैं भी परेशान हो रही थी कि न जाने क्या बात है जो भाभी इतना परेशान है। जैसे ही हम लोग घर पहुंचे, भाभी लेकर अपने कमरे में आ गई। बोली, उस लड़की ने तुमसे क्या कहा था? वह बहुत फिक्र से पूछने लगी। कुछ भी नहीं कहा था, उसने मेरा चेकअप किया। लेकिन भाभी, उन कपड़ों के चेकअप कौन करता है? मैंने परेशानी से पूछा। तो इस बात से फिक्र ना करो, बस तुम्हारा रिश्ता जल्द हो जाएगा। तुम वाकई से पतली लगती हो। अब भाभी ने भी मुखासात लहजे में मैं चुप हो गई कि शायद सब कह रहे हैं तो फिर पतली लग रही होंगी। फिर भाभी ने मुझे बताया कि तुम्हारी पतली लगने की वजह से अब मैं तुम्हारे लिए रिश्ता लाऊंगी, पर फिक्र ना करो। भाभी ने कहा कि मैं तुम्हारे लिए बहुत अच्छा रिश्ता लाऊंगी। तो भाभी ने ये कहा था कि मैं खुश हो गई। लेकिन घर में किसी ने भी मेरी वजह से कोई बात नहीं की। 2 दिन के बाद भाभी मुझसे कहा कि मैं एक और रिश्ता तुम्हें दिखाना चाहती हूँ। तुम्हें पसंद आया हुआ तो बताना। वो हमारे घर आ गए। 2 दिन बाद ही मेहमान बनकर तकरीबन एक पूरा खानदान हमारे घर आया। भाभी उन सबको यही बताया कि मेरी नंद का रिश्ता अभी तक नहीं हुआ है, मगर ये सब लोग तो जैसे मुझे पहले से जानते हैं। अरे ये तो वही है जिसको
اس میں ایک لڑکی نے کہا کہ اس لڑکی کو کچھ دکھانے لگی، بولی کہ یہ تو وہی ہے، نہیں یہ تو بہت موٹی ہے۔ بھائی پہلے ہی کہا ہمارے خاندان میں ایسی لڑکیوں کا مذاق بنتا ہے۔ چلو یہاں سے ان لوگوں نے تو سامنے کی کہہ دی، موٹی لگتی ہو، ایسی لڑکی کا رشتہ کیسے کر سکتے ہیں؟ دل ٹوٹا تھا مگر خاموش رہی۔ میں بھابھی سے کہا کہ اگر تمہاری شادی یا رشتہ ان لوگوں کے ساتھ نہیں ہوتا تو پھر میں اپنے بھائی سے تمہاری شادی کرواؤں گی، تم اس بات کی فکر نہیں کرو۔ اس نے انگلش جانے کے بعد بھابھی مجھے تسلی دینے لگی اور بولی یہ آخری لوگ ہیں جن پر میں نے بھروسہ کیا، بس تم فکر نہ کرو، میں اپنے بھائی کی ساری بات کر لی، اگر وہ تم سے شادی کرے گا تو تمہاری زندگی سنور جائے گی، بس تم تھوڑا ایکسرسائز بھی کیا کرو، میرا بھائی بھی تمہیں ڈاکٹر کے پاس لے کر جائے گا، اسے بہت تم ٹھیک ہو جاؤ گی۔ میں نے بھگوان کا دھنیہ واد کیا۔ کچھ ہی دنوں میں بھابھی کا بھائی میرے رشتہ لے کر آیا، انہوں نے مجھے دیکھا تک نہیں اور میری شادی کی تاریخ طے ہو گئی۔ میں بہت خوش تھی، آخر بھابھی کا دیا ہوا ٹوٹکا کام آ گیا، لیکن بھابھی نے مجھے سختی سے منع کر رکھا تھا کہ آئندہ وہ دوا استعمال نہیں کرنا، اسے بہت نیند آتی۔ میں نے بھابھی کی بات سمجھ لی تھی، سو میں نے اس دوا کا استعمال کرنا چھوڑ دی۔ میرے لیے زندگی بہت آسان ہو گئی تھی۔ میرا پتی مجھے دیکھتے ہی مجھ پر فدا ہو گیا، بولا کہ تم مجھے بہت اچھی لگتی ہو، تم بہت خوبصورت ہو، میں نے تو صرف اپنی بہن کے لیے تم سے شادی کی ہے، اپنی بہن کا گھر بچانے کے لیے، ورنہ تم جیسی لڑکی کو میں کبھی شادی کرتا۔ شاید یہ سوچ کے میں تمہارا وزن زیادہ ہے مگر تمہاری اصل خوبصورتی میں نے آج دیکھی ہے۔ کیوں بہن کا گھر بچانے کے لیے کیوں؟ میں نے اپنے پتی سے پوچھا تو وہ بولا کہ میں تمہیں یہ بات نہیں بتا سکتا، میری بہن نے مجھے قسم دی ہے، ورنہ اگر میں تم کو یہ بات بتا دوں گی تو وہ ناراض ہوگی۔ میں نے اپنے پتی سے بڑی مشکل سے یہ بات نکلوائی پائی اور وہ بات سن کر میرے رونگٹے کھڑے ہو گئے۔ کہنے لگا کہ میری بہن تمہارے موٹاپے کا علاج نہیں کر رہی تھی، دراصل تمہیں استعمال کر کے پیسہ کمانا چاہتی تھی، اس کے اپنے برانڈ کی ماڈلنگ کے لیے بہت ہی موٹی عورت کی ضرورت تھی، اسی وجہ سے وہ تم کو ایک ایجنسی کے پاس لے کر بھی گئی۔ اگر اس نے ان لوگوں سے کہا کہ تم اس تصویر نہیں بنواؤ گی اور تم کو کوئی بہانہ کر کے دے کچھ ایسا، تو اس نے یہ سلسلہ چلایا، 2 تصویریں تمہاری میگزین میں بھی چھپ گئی، لیکن اس بات تمہاری بھابھی بہت پریشان کیونکہ تم مشہور ہونے لگی تھی، اور یہ بات اگر تمہارے بھائی کو پتہ چل جاتی تو میری بہن کو طلاق دے دیتا، بس اس لیے اس نے تمہاری شادی کا بندوبست مجھ سے کر دیا۔ میرا پتی یہ کہہ کر تو خاموش ہو گیا، میرا ذہن بھی آدھی طوفان کی طرح پچھلے گزرے واقعات میں چلنے لگا۔ میں سوچ بھی نہیں سکتی تھی بھابھی مجھ سے اتنے پیسے کے لیے استعمال کریں گی، کہ وہ بھی ایک اچھے گھرانے کے تعلق رکھتی تھی، لیکن اچھی بات یہ تھی کہ وہ اپنے نقصان کا بھگتان کر دیا تھا، اپنے بھائی نے میری شادی کا بندوبست کر دیا تاکہ میں زمانے بھر میں ذلیل اور رسوا نہ ہو، اپنے بھابھی سے کچھ نہ کہہ سکتی، میرے پتی نے مجھے قسم دی تھی، ورنہ بھابھی میرے سامنے بہت شرمندہ ہوتی۔ کہانی کیسی لگی کمنٹ میں ضرور بتائے گا، ویڈیو کو پلیز لائک کریں، شیئر کریں اور چینل پر نئے ہو تو سبسکرائب کر لیے۔ دھنیہ واد۔